अस्सलाम वालेकुम, टीवी टुडे के साथ मैं हूं बिलाल असलम और मैं हूं सादिया। आगाज में ही आपको बताएंगे, पाक फिजाइया के शाहीनों ने दुश्मन पर अपनी धाक बिठाई। दुश्मन भारत के 8 लड़ाका तैयारों को मिट्टी में मिला दिया। सदर मुमलकत आसिफ अली जरदारी का मौक़ा हक की फतह को 1 साल मुकम्मल होने पर इस्लामाबाद में पाकिस्तान मोनूमेंट पर मुनक़िदा तकरीब से खिताब। कहा, फील्ड मार्शल की क़यादत में पाक फौज ने अपनी महारत दिखाई और दुश्मन को ज़ेर कर दिया। भारतीय जारहियत का हैरान कुन जवाब दिया। मकार हरीफ ने रात की तारीकी में हमारी मसाजिद और मासूम शहरियों पर हमला किया। 10 मई पाकिस्तानी तारीख का सुनहरी बाब है। तकरीब में वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल और मुसल्लह अफ़वाज के सरबराहान की शिरकत। वफाकी काबीना के अरकान और मुख्तलिफ शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात भी शरीक हुई। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी, स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने भी तकरीब में शिरकत की। तकरीब के आगाज़ पर कौमी तराना पेश किया गया। तीनों मुसल्लह अफ़वाज के चाको चौबंद दस्तों ने मार्च पास्ट किया। Our Air Force downed 8 enemy aircrafts during the conflict, delivering a response that became a defining moment of the resolve and national pride. Pakistan Navy, through an operational preparation and combat capabilities, defended our seas, frontiers, compelling the Indian aircrafts to maintain a defensive posture. Our victory was confirmed to the military domination only. It reflected unity, harmony of our nation. It gave a message to the world, and again, that we remain united and vigilant in resolutions like अल्लाह ने मार्का हक में अजीम फतह पाकिस्तान को दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पाकिस्तान मोनूमेंट पर मार्का हक तकरीब से खिताब। कहा, पहलगाम वाक़े का सारा इल्ज़ाम भारत ने पाकिस्तान पर लगाया। पाकिस्तान ने अमन को देखते हुए शफाफ तहकीकात की पेशकश की। भारत आज तक पहलगाम वाक़े के सबूत पेश न कर सका। सच्चाई का चिराग झूठ की फूंकों से बुझाया नहीं जा सकता। भारत ने रात के अंधेरे में हमला किया। पाक फौज ने तारीकी जारहियत का तारीखी जवाब दुश्मन को दिया। हर तरफ हमारे शाहीनों का गलबा था। हमारे शाहीन दुश्मन पर झपटे तो मकार दुश्मन को जान के लाले पड़ गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का 10 को यौम मार्का हक से मंसूब करने का ऐलान। कहा, हर साल इस दिन को बगैर तातील जोश व जज्बे से मनाया जाएगा। अजीम माओ को सलाम, जिन्होंने अपने जिगर गोशे वतन पर कुर्बान किए। फील्ड मार्शल ने मार्का हक में शुजात और बहादुरी के नए बाब रकम किए। तारीख फील्ड मार्शल की दानिशमंदाना दलेराना क़यादत को सुनहरी हरूफ में याद रखेगी। मैं और पूरी कौम फील्ड मार्शल को सलाम पेश करते हैं। एयर चीफ मार्शल और उनके शाहीनों ने दुश्मन के जहाज़ों के परखच्चे उड़ाए। एयर चीफ मार्शल और उनके शाहीनों को भी खिराज तहसीन पेश करता हूँ। पाक बहरिया के सरबराह अफसर और जवान को मुबारकबाद पेश करता हूं, जिन्होंने दुश्मन पर हीबत तारी की और समुद्री हदूद में आने की जुर्रत न कर सका। मार्का हक में अवाम सीसा फैलाई दीवार की तरह अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़े हुए। हिंदुस्तान को मई की जंग के नतीजे में शदीद जानी और माली नुकसान उठाना पड़ा, जिसकी कीमत वो आने वाले वक्तों तक चुकाता रहेगा। मार्का हक 2 नस्लियात के दरमियान एक फैसला कुन मार्का था, जिसमें हक फतह याब और बातिल हज़ामत से 2-4 हुआ। मार्का हक ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में पाकिस्तान अवाम और मुसल्लह अफ़वाज को बेमिसाल कामयाबी मिली। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का GHQ रावलपिंडी में मार्का हक में फतह के हवाले से तकरीब से खिताब। कहते हैं, पाकिस्तान ने दुश्मन के 26 से ज़्यादा अस्करी अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया। शाहीनों ने दुश्मन के जदीद जंगी जहाज गिराए। शाहीनों ने दौरे हाजिर की तवील तरीन नतीजा खेज जंग लड़ी। दुश्मन की जारहियत का जवाब कौमी वहदत और जुर्रत से दिया गया। शिकस्त खुर्दा इंडिया सफ़ेद झंडे लहराने पर मजबूर हुआ। पाकिस्तान ने खित्ते के वसी तर अमन की खातिर सालसी की पेशकश को कबूल किया। पाकिस्तान के खिलाफ भारत और खित्ते में तवाज़ुन तब्दील करना हिंदुस्तान का ख्वाब है। भारत का ये ख्वाब उसके कद काट और सलाहियत से ज़्यादा है। दुश्मन ये जान ले, पाकिस्तान के खिलाफ आइंदा मुहिम जोई के असरात महदूद नहीं होंगे, बल्कि इंतहाई खतरनाक, दुरस और तकलीफदेह होंगे। आज पाकिस्तान का दिफा किसी भी जारहियत के खिलाफ मुकम्मल तौर पर नाकाबिले तस्खीर है। सदर पाकिस्तान, वज़ीर आज़म और वफाकी काबीना के मशकूर हैं। शान इम्तियाज़ मिलिट्री, तमग़ाए वसालत चीफ ऑफ नेवल स्टाफ, एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सदू, निशान इम्तियाज़ मिलिट्री हिलाल जुर्रत, चीफ ऑफ एयर स्टाफ, जनरल ऑफिसर्स,
flag officers اور ایئر آفیسرز افواج پاکستان کے جری جوانوں، سیلرز اور ایئر مین، قابل احترام مہمانان گرامی، خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ آج کا دن ہم سب کے لیے باعث افتخار ہے کہ ایک سال قبل مارکہ حق آپریشن بنیان مرصوص میں اللہ تعالیٰ کی رضا سے پاکستان، اس کی عوام اور افواج پاکستان کو ایک بے مثال کامیابی ملی۔ 6 اور 7 مئی 2025 کی درمیانی شب سے 10 مئی تک دشمن نے پاکستان کی خود مختاری اور جغرافیائی حدود کی خلاف ورزی کر کے ہمارے قومی عزم و وقار کو آزمانے کی ناکام کوشش کی، جس کا منہ توڑ جواب پوری قومی وحدت اور عسکری قوت سے دیا گیا۔ مارکہ حق محض 2 ممالک یا افواج کے درمیان لڑی جانے والی روایتی جنگ نہ تھی، بلکہ در حقیقت یہ 2 نظریات کے درمیان ایک فیصلہ کن معرکہ تھا، جس میں اللہ کے فضل سے حق فتح یاب اور باطل ہزیمت سے دوچار ہوا۔ ہر بے گناہ پاکستانی کے خون کا بدلہ لیں گے۔ بھارت نے روایتی جنگ میں شکست کے بعد دہشت گردی کا سہارا لیا۔ دہشت گردی ہندوستان اور افغانستان کی سرزمین سے جاری ہے۔ افغانستان سے صرف ایک مطالبہ ہے کہ فتنہ الخارج اور فتنہ الہندوستان کی پشت پناہی بند کرے۔ افغانستان اپنے ملک میں دہشت گردی کے مراکز بند کرے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا دہشت گردوں کے سرپرستوں کو واضح پیغام، خطاب میں بولے، قوم ہماری اور ہم قوم کی طاقت ہیں۔ افواج پاکستان دہشت گردی کے خلاف جنگ بہادری سے لڑ رہے ہیں۔ جس طرح دشمن کو روایتی جنگ میں شکست فاش تھی، اسی طرح دہشت گردی کے خلاف جنگ کا بھی کامیابی سے خاتمہ کریں گے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ آخری دہشت گرد کے خاتمے تک جاری رہے گی۔ پاکستان کی کوئی بھی داستان کشمیر کے بغیر ادھوری ہے۔ ناظرین، مارکہ حق میں کامیابی کے بعد اقوام عالم نے تسلیم کیا کہ پاکستان ناقابل تسخیر طاقت ہے۔ آج دنیا میں ہمارے دوستوں کی تعداد ماضی کے مقابلے میں سب سے زیادہ ہے۔ ہماری عسکری صلاحیت اور ٹیکنالوجی پر عالمی اعتماد میں اضافہ ہوا۔ مارکہ حق کے بعد دفاعی برآمدات میں اضافہ ہوا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب سے دفاعی معاہدہ باہمی سلامتی کی جانب اہم قدم ہے۔ پاکستان ذمہ دارانہ سفارتکاری کے ذریعے تاریخی مذاکرات میں کردار ادا کر رہا ہے۔ دنیا کو ہولناک تباہی سے بچانے کی پاکستان کی کوششوں کو دنیا سراہنے لگی ہے۔ پاکستان کی ثالثی میں عالمی قوتوں کو اعتماد دیا۔ پاکستان پر اعتماد کرنے پر امریکہ اور ایران کی قیادت کے مشکور ہیں۔ پاکستان نے لبنان میں جنگ بندی کرانے میں بھی اہم کردار ادا کیا۔ پاکستان فلسطینیوں پر جبر کے خاتمے کے لیے کردار ادا کرتا رہے گا۔ مارکہ حق کی عظیم الشان فتح کا 1 سال مکمل ہونے پر جی ایچ کیو راولپنڈی میں پروقات تقریب۔ چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ تقریب میں ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو اور نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف کی شرکت۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے یادگار شہداء پر پھول رکھے۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو اور نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف نے بھی یادگار شہداء پر پھول رکھے۔ تینوں مسلح افواج کے چاق و چوبند دستے نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو سلامی پیش کی۔ یوم مارکہ حق دشمن کی کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے تجدید عہد کا دن ہے۔ پاکستان کے 25 کروڑ عوام بنیان المرصوص ہیں۔ پاک فوج کے تمام شہداء کو سلام پیش کرتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا واقعہ بارڈر کی تقریب سے خطاب۔ وزیر اعلیٰ کی مارکہ حق میں شاندار کامیابی کا 1 سال مکمل ہونے پر پوری قوم کو مبارکباد۔ کہا جس نے بھی ریڈ لائن کراس کرنے کی کوشش کی، پاکستان نے اس کا غرور خاک میں ملا دیا۔ شہداء کے والدین نے کہا وطن کی حفاظت کے لیے جان کا نذرانہ دینا پڑے تو دریغ نہ کرنا۔ ہمیں اپنے شہداء پر فخر ہے۔ ملک کی سلامتی پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ پاکستان کا امن اور سلامتی ہماری ریڈ لائن ہے۔ شہداء کی ماں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ نواز شریف کو بھی سلام جنہوں نے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنایا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور وزیر اعظم شہباز شریف کو بھی سلام جنہوں نے دنیا میں پاکستان کا نام روشن کیا۔
کراچی میں نیوی ڈاک یارڈ میں مارکہ حق کی تقریب وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی خصوصی شرکت۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا ملک کی تمام سیاسی طاقتیں دفاع وطن کے لیے افواج پاکستان کے ساتھ ہیں۔ مارکہ حق میں دشمن کو واضح پیغام دیا کہ کسی بھی قسم کی جارحیت پاکستان بھرپور جواب دے گا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وائس ایڈمرل فیصل عباسی نے کہا پاک بحریہ ملکی سمندری سرحدوں کے تحفظ کے لیے ہر وقت تیار ہے۔ پاکستان کی سلامتی اور استحکام ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ ہم نے کئی گنا بڑے دشمن کو منہ توڑ جواب دیا۔ پاکستان امن اور باہمی احترام کی پالیسی پر یقین رکھتا ہے۔ مارکہ حق میں کامیابی کا 1 سال مکمل ہونے پر شہر شہر جشن کا سماں ہے۔ ملک بھر میں چھوٹے بڑے شہروں میں ریلیاں نکالی گئیں جن میں شرکاء نے افواج پاکستان کو خراج تحسین پیش کیا۔ کراچی سے خیبر اور کشمیر سے گوادر تک مارکہ حق میں تاریخی کامیابی کا جشن منایا جا رہا ہے۔ شہر شہر میں نکلنے والی ریلیوں میں شہری پاک فوج سے اظہار یکجہتی کر رہے ہیں۔ آزاد کشمیر، پنجاب، سندھ، بلوچستان، کے پی اور گلگت بلتستان میں تقاریب منعقد ہوئیں جن میں ملک کی حفاظت کے لیے ہر قربانی دینے کا عزم دہرایا گیا۔ میرپور آزاد کشمیر میں چیمبر آف کامرس کے زیر اہتمام تقریب کا انعقاد کیا گیا جہاں پرچم کشائی کی گئی اور کیک کاٹا گیا۔ تقریب کے اختتام پر پاکستان کی ترقی و استحکام کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ راولپنڈی میں لیاقت باغ سے ریلی نکالی گئی جس میں تاجر برادری سمیت شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ قومی پرچم اٹھائے ریلی کے شرکاء نے پاک فوج اور فیلڈ مارشل کے حق میں نعرے لگائے۔ مارکہ حق کی پہلی سالگرہ کی مناسبت سے گوجر خان، وزیر آباد، علی پور، اوکاڑا، لودھراں اور وہاڑی میں بھی پاک فوج سے اظہار کے لیے ریلیوں کا اہتمام کیا گیا۔ شرکاء نے پاک افواج کے حق میں نعرے لگائے، افواج پاکستان اور شہداء کو خراج تحسین پیش کیا۔ میلسی میں بھی مارکہ حق ریلی کا انعقاد کیا گیا جس میں مرکزی انجمن تاجران، سول سوسائٹی اور شہریوں کی شرکت۔ احمد پور شرقیہ میں تقریب کا انعقاد کیا گیا جہاں طالبات نے افواج پاکستان کو خراج تحسین پیش کیا۔ وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر فیصل ممتاز راٹھور نے کہا 10 مئی مارکہ حق کے عزم، حوصلے اور قومی وقار کی یاد تازہ کرنے کا دن ہے۔ جب قوم وطن کے دفاع کے لیے متحد ہو تو کوئی طاقت اسے شکست نہیں دے سکتی۔ انہوں نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، پاک فوج، پاک فضائیہ اور پاک بحریہ کے افسران اور جوانوں کو آپریشن بنیان المرصوص میں تاریخی کامیابی پر زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ فیصل ممتاز راٹھور نے کہا کہ مسلح افواج نے جرأت، پیشہ ورانہ مہارت اور قربانیوں کے ذریعے دشمن کو شکست دے کر قوم کا سر فخر سے بلند کیا۔ ان کے مطابق پاک فوج، پاک فضائیہ اور پاک بحریہ نے بہادری اور حکمت عملی کی نئی تاریخ رقم کی۔ آپریشن بنیان المرصوص نے دنیا پر واضح کر دیا کہ پاکستان کے دفاع مضبوط اور ناقابل تسخیر ہے۔ یوم فتح مارکہ حق کے موقع پر اپنے خصوصی پیغام میں انہوں نے کہا کشمیری قوم اپنی افواج کی قربانیوں، عزم اور لازوال جذبے کو سلام پیش کرتی ہے۔ حق اور سچائی کی قوت ہمیشہ غالب رہتی ہے جبکہ شہداء اور غازی قوم کا فخر ہیں جن کی قربانیاں ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی قطری ہم منصب شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی سے ٹیلیفونک گفتگو۔ دونوں رہنماؤں نے علاقائی صورتحال امن کی کوششوں پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر اعظم کا دونوں ملکوں کے درمیان برادرانہ تعلقات کی گہرائی کا اعادہ۔ دونوں رہنماؤں کا تعلقات اور امن اقدامات پر تعاون جاری رکھنے پر اتفاق۔ امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ شہباز شریف کہتے ہیں امیر قطر کے آئندہ دورہ پاکستان کے منتظر ہیں۔ امیر قطر کا دورہ پاک قطر شراکت داری کو مزید مضبوط کرے گا۔ ایران معاہدہ کرنا چاہتا ہے اور جلد اس حوالے سے پیش رفت متوقع ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ پر امید، کہا انہوں نے ایران کو جوہری ہتھیار بنانے سے روکنے پر زور دیا۔ ایک سروے کے مطابق 53% امریکی جنگ بندی کے حق میں ہیں جبکہ 60% کا خیال ہے کہ ایران کو ایٹم بم نہیں بنانا چاہیے۔ ایران کے ساتھ معاہدہ چند دنوں میں ہو جائے گا۔ ایران کو کسی صورت ایٹمی ہتھیار نہیں رکھنے دیں گے۔ ڈیل سے ایران کو فائدہ ہوگا۔ ایران نے پاکستان کے ذریعے امریکی تجاویز کا جواب دے دیا۔ ایرانی میڈیا کے مطابق مذاکرات میں پہلی ترجیح خطے میں جنگ کے خاتمے کو دی جائے گی۔ دوسری جانب ایرانی سپریم لیڈر سے فوج کے کمانڈر میجر جنرل علی عبدالحی کی ملاقات میں سیکورٹی صورتحال، جنگی حکمت عملی، آئندہ کے لاہ عمل پر تبادلہ خیال۔ ایرانی سپریم لیڈر مجتبی خامنائی نے دشمنوں کا ڈٹ کر مقابلہ کرنے کی ہدایات جاری کی۔ میجر جنرل علی عبدالحی نے کہا امریکی اور صہیونی حملوں کا مقابلہ کرنے کے لیے منصوبے موجود ہیں۔ ہماری مسلح افواج کے پاس جدید جنگی ساز و
सामान और हथियार मौजूद हैं। बुलेटिन में वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। अभी आपको बताएं, लाहौर में मुनक्किदा सेमिनार से खिताब करते हुए स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा कि 10 मई मौक़ा हक़ का दिन है, जिसने साबित किया पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी, सलामती और कौमी वक़ार के दिफा की मुकम्मल सलाहियत रखता है। उन्होंने कहा कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की मुदब्बिराना क़यादत ने पाकिस्तान की दिफाई ताकत को आलमी सतह पर तस्लीम कराया, जबकि वो खित्ते में अमन के मौसर दाई के तौर पर भी सामने आए हैं। मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की कामयाब सिफारतकारी और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के जुर्रतमंदाना फैसलों ने पाकिस्तान के मौक़िफ़ को आलमी सतह पर तक़वियत दी। उन्होंने कहा ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस और ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ दुश्मन और दहशत गर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के मजबूत अज़म की अलामत है। सेमिनार में हिना परवेज़ भट्ट, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम मलिक, बिशप नदीम कामरान, एयर मार्शल रिटायर्ड आसिम सुलेमान और डॉक्टर सानिया मलिक समेत मुख्तलिफ शख्सियात ने शिरकत की। मार्शल साहब या शहबाज साहब इन ख्वाबों को शर्मिंदा ताबीर करें। आपने मिलिटरीली मुझे मैं आज बड़ा अक़वाम आलम में अब फ़ख्र से सर उठा के चल रहा हूँ। ये जो मार्के हक़ की कामयाबी है, इसने मुझे एक अलग तरह का एक कॉन्फिडेंस दिया है, एक प्राइड दी है। मैं एज अ पाकिस्तानी आई फील दैट माई वॉरफेयर वॉज वेरी सुपीरियर। इसमें एयरफोर्स है, इसमें बरी अफवाज हैं, इसमें बहरी अफवाज हैं, इसमें जैमिंग कैपेबिलिटीज़ हैं, इसमें हमारे DGISPR जिस दिन ये बात कर रहे थे, probably it was 6th or 7th of the May जिस दिन ये हमला हुआ, तो next day he was on TV and he was very loud and very specific। जब उन्होंने कहा कि देखें ये जंग शुरू आपने की है, क्रॉस बॉर्डर आपने मेरी सॉवरेनिटी को ब्रीच किया है, अब ये टाइम ऑफ माई चॉइस, ये बहुत लाउड स्टेटमेंट थी कि टाइम ऑफ माई चॉइस, अब आपको तकलीफ हम देंगे और इतनी बड़ी तकलीफ देंगे कि आप उसके बाद दोबारा हमला करने की सकत नहीं रखेंगे। हम आपसे बहुत बेहतर हैं, ये चंद लम्हों में आपको बताएंगे और जंग बंदी की दरख्वास्त आप करेंगे। नो, दिस वाज अ वेरी टॉल क्लेम एंड आई वाज स्केप्टिकल। पाकिस्तान भर की तरह बसरूद में भी मार्का हक़ ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की तकरीबात जोशो जज्बे से जारी हैं। असिस्टेंट कमिश्नर बसरूद सना शराफत की सरबराही में मुनक्किदा खसूसी तकरीब में MPA खुर्रम खान विर्क, MPA राना फयाज, MNA अली जाहिद खान और मुख्तलिफ सियासी समाजी शख्सियात ने शिरकत की। तकरीब में मुख्तलिफ स्कूलों के असातिज़ा और तलबा ने मिली नग़मे, टैबलोस और तकारीर पेश की और पाक फौज से मोहब्बत और यकजहती का इजहार किया। शुरका ने अफवाज पाकिस्तान की कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश किया। थाना सिटी तांदलियावाला के इलाका तैयबा टाउन में अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहां 4 साला बच्ची हानिया दुख्तर वसीम घर से लापता हो गई। अहले खाना के मुताबिक बच्ची को 2 घंटे तक तलाश किया जाता रहा, ताहम बाद अज़ घर के करीब गली में मौजूद खुले गड्ढे से उसकी लाश बरामद हुई। वाक़े के बाद इलाके में कोहराम मच गया और अहले इलाका गम से निढाल हैं। शहरी ने वाक़े को इंतजामिया की संगीन गफलत करार देते हुए कहा कि आबादी के दरमियान खुले गड्ढे शहरियों खुसूसन बच्चों के लिए मुसलसल खतरा बने हुए हैं, मगर मुतल्लिका इदारों ने हिफाजती इक़दामात नहीं किए। इतला मिलने पर पुलिस मौका पर पहुंची और कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी। नाज़रीन, गुजरांवाला में मारूफ फैशन ब्रांड दाऊद डिज़ाइनर की नई ब्रांच का शानदार इफ्तिताह, शहरियों और फैशन से वाबस्ता अफराद की बड़ी तादाद ने शिरकत की। गुजरांवाला के इलाका सैटेलाइट टाउन में मारूफ फैशन ब्रांड के नए ब्रांच आउटलेट की इफ्तिताही तकरीब का इनेकाद हुआ, जहां शहरियों, कारोबारी शख्सियात और फैशन इंडस्ट्री से वाबस्ता अफराद ने शिरकत की। शुरका ने ब्रांड की जदीद कलेक्शन, मुनफरिद डिज़ाइन और मयारी मलबूसात को खूब सराहा। तकरीब के दौरान इंतजामिया की जानिब से वीएन और फैशन इंडस्ट्री में उसके सफ़र से भी आगाह किया गया। शहरियों ने गुजरांवाला में मारूफ फैशन ब्रांड की आमद को खुशाइंद करार दिया। जबरदस्त है माहौल, आप लोग देख रहे हैं। इसी तरह लाहौर और गुजरांवाला अब इंशाल्लाह नेक्स्ट और भी शहरों के अंदर जाएंगे और बड़ा माशाल्लाह भरपूर रिस्पांस गुजरांवाला वालों ने दिया है। जबरदस्त मैसिव रिस्पांस है और इंशाल्लाह ताला इसी तरह ही आपको बड़े ही अपना क्या कहते हैं डिस्काउंट्स के साथ, चीज़ों के साथ एक हर इंशाल्लाह शहर के अंदर आपको कुछ ना कुछ देते हुए नजर आएंगे।
और दूसरी जानिब मलेशिया में पाकिस्तानी हाई कमीशन के ज़रिए तमाम मार्का हक के 1 साल मुकम्मल होने पर तकरीब का इनेकाद हुआ। तकरीब में पाकिस्तानी बिजनेस कम्युनिटी, समाजी शख्सियात, तलबा और मुख्तलिफ शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले पाकिस्तानियों ने भरपूर शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए पाकिस्तान के हाई कमिश्नर बराए मलेशिया सैयद एहसन रजा शाह ने कहा कि मार्का हक पाकिस्तानी कौम के इत्तेहाद, हौसले और कुर्बानियों की रोशन अलामत है। उन्होंने कहा कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी वतन के सफ़ीर हैं जो कौमी मुफादात के तहफ़्फ़ुज़ और पाकिस्तान का मुस्बत तशख़्ख़ुस उजागर करने में अहम किरदार अदा करते हैं। तकरीब में पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज की कुर्बानियों और कौमी यकजहती को उजागर करने के लिए ख़ुसूसी बैनर्स और तस्वीरी नुमाइश भी पेश की गई, जिसे शुरका ने बेहद पसंद किया। और अभी आपको बताएं, पाकिस्तान समेत दुनिया भर में माओ से मोहब्बत के इजहार का आलमी दिन मदर्स डे आज मनाया जा रहा है। माओ से मोहब्बत का इजहार आलमी दिन मनाने का मकसद इस अजीम और मुक़द्दस रिश्ते की अहमियत का एहसास उजागर करना है। खूबसूरत हस्ती लाजवाल रिश्ता दिन हो या रात औलाद के लिए करती है सुबह शाम बस काम। जिंदगी के तमाम दुखों और मुसीबतों को अपने आंचल में छिपा लेती है। माँ वो हस्ती है जो अपनी औलाद के चेहरे पर सिर्फ मुस्कुराहट बखेरती है। 1911 में अमेरिका की एक रियासत में पहली बार माओ का आलमी दिन मनाया गया। हर साल माओ का आलमी दिन मनाने के लिए मुख्तलिफ ममालिक में एक ही दिन मुख्तस नहीं है। पाकिस्तान और इटली समेत मुख्तलिफ ममालिक में ये दिन मई के दूसरे इत्तवार मनाया जाता है। यूँ तो हर दिन माँ का दिन है, लेकिन खास तौर पर इस दिन को मनाने का बुनियादी मकसद माओ की अजमत को खिराज तहसीन पेश करना है। हर माँ काबिल तहसीन है, लेकिन कुछ माएँ ऐसी भी हैं जो मुश्किलात को चैलेंज समझ के कबूल करती हैं और अपने बच्चों की बेहतरीन तालीम और तरबियत की खातिर घरों की जिम्मेदारी ही नहीं संभालती, बल्कि बच्चों के बाप के शाना बशाना मेहनत करती हैं। खेल के मैदान से खबर शामिल करेंगे। ढाका टेस्ट के तीसरे रोज पाकिस्तानी टीम पहली इनिंग्स में 386 रन बनाकर आउट हुई। बांग्लादेश को पाकिस्तान पर 27 रन की बरतरी हासिल हो चुकी है, जबकि बांग्लादेश ने दूसरी इनिंग्स में बगैर किसी नुकसान के 7 रन बना लिए। आजान अवैस 103, अब्दुल्ला फजल 60 रन के साथ नुमाया रहे। मोहम्मद रिजवान 59, सलमान आगा 58 रन बनाकर आउट हुए। इमाम उल हक 45, शाहीन शाह अफरीदी 13, शान मसूद 9 रन बना सके। बांग्लादेश की जानिब से मेहदी हसन ने शानदार बॉलिंग का मुजाहरा करते हुए 5 खिलाड़ियों को पवेलियन की राह दिखाई। तेजुल इस्लाम और तस्कीन अहमद ने 2-2 विकेटें हासिल की, जबकि 1 विकेट नाहिद राना के हिस्से में आई। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों की तफसीलात और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TV टुडे न्यूज़।